अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सोराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, कल रात को मुझे पाकिस्तान की एक एक्ट्रेस ने वॉइस नोट भेजा और लिटरली रोते हुए वॉइस नोट भेजा। उन्होंने कहा कि भाई सोराब मेरी बात सुनो, जल्दी जल्दी मेरी बात सुनो। अब नाज़रीन एक लम्हे के लिए मैं तो हिल गया कि मैंने कहा भाई मैं सोराब बरकत की कर छड़ई आ गई, पता नहीं कड़की चल रही है, हालात कैसे हैं, तो ये क्या चक्कर है व्हाट्सअप। तो मैंने उनसे खैर पूछा तो उन्होंने कहा भाई सोशल मीडिया में इमरान खान साहब के हवाले से ये क्या खबरें चल रही हैं। तो मैंने कहा क्या खबरें चल रही हैं। उन्होंने कहा वजाद सईद खान साहब ने एक वीलॉग किया है कि इमरान अहमद खान न्यादी पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर, ही इज नो लॉन्गर विद अस। तो वजाद साहब ने नादरीन एक झूठी खबर के ऊपर, एक जाली फेक खबर के ऊपर नादरीन अचानक से वीलॉग खड़का दिया। इससे पहले इमरान खान साहब की जिंदगी के हवाले से भी वजाद साहब ने वीलॉग खड़का दिया था। तो वजाद साहब खड़का देते कभी कभी नादरीन, उन्हें दिल करता, मूड होता है तो वो खड़का देते किसी भी वक्त उठकर रात को नादरीन लाइव में आकर वजाद साहब ठीक ठाक किस्म का खड़का देते हैं और उस खड़काने का ताल्लुक किसी भी चीज के साथ होता नहीं। हैरान कुन तौर पर वजाद सईद खान साहब अपने वीलॉग में खुद बार बार ये कह रहे हैं कि इसके अंदर कोई रियलिटी नहीं है, ये खबर नहीं है, ये सिर्फ एक तासुर है, ये क्या सारा ही है, ये लंगर गप है। लेकिन नादरीन ये लंगर गप अगर है, ये क्या सारा ही नहीं है, तो वजाद सईद खान जैसा नादरीन पढ़ा लिखा साफी, इतनी अच्छी अंग्रेजी बोलने वाला, देखिए हमारे लिए तो पढ़े लिखे का म्यार यही है कि भाई अंग्रेजी अच्छी बोल लेता हो। हमारे सामने जो भी नादरीन अंग्रेजी में चार मोटे मोटे लफ्ज बोलते हैं, हम तो लगे, हम तो कहते हैं महाराज तुसी ही सब कुछ हो, तुसी माई बाप, तुसी अथॉरिटी हो, तुसी सब तू बड़े पता नहीं क्या हो। तो नादरीन एक लंगर गप, एक बिल्कुल एक फजूल किस्म की गुफ्तगू के ऊपर वजाद सईद खान साहब ने इतना संजीदा वीलॉग कर दिया इमरान अहमद खान न्यादी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का, पाकिस्तान की डेमोक्रेसी का नादरीन फ्यूचर, एक ऐसा शख्स जिसके साथ नादरीन करोड़ों लोग आज भी पाकिस्तान के अंदर इन हालात के अंदर भी उम्मीद लगाकर बैठे हुए हैं कि वो शख्स किसी न किसी दिन बाहर आएगा, पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल सोल्यूशन, एक रिकॉन्सिलिएशन की तरफ प्रोसेस चलेगा और ये मुल्क ठीक होगा और चीजें आगे बढ़ेंगी। उस शख्स के हवाले से नादरीन इतनी, आप कह सकते हैं कि बस आपने छोड़ दिया आकर, समझ नहीं आया ये क्या हो रहा है। ये समझ से बाहर है, समझ से बाहर है कि हम क्यों चले। हम पाकिस्तान के अंदर तो एक एक्सट्रीमिज्म पर जाकर ऑपरेट करते हैं ना, क्योंकि हर चीज में सर्वाइवल नजर आता है ना, नौकरी सर्वाइवल, खाना पीना सर्वाइवल, फाइनेंशियल कंडीशन सर्वाइवल, सिक्योरिटी वाली कंडीशन सर्वाइवल, हर चीज में हमें सर्वाइवल नजर आता है। तो लिहाजा जो चीज नादरीन दुनिया भर में एक्सट्रीमिज्म या एक्सट्रीमिस्ट होता है जो दुनिया भर में नादरीन, वो हमारे लिए नॉर्मल है। तो पाकिस्तान में नादरीन ऐसे ख्याल, ख्वाब, वो बहुत सारी चीजें आती हैं, लेकिन वहां पर अमेरिका में बैठकर कॉफी शॉफी पीकर, चाय पीकर, और उसके बाद कल परसों उन्होंने अपने व्लॉग में बताया था कि पाकिस्तान के किसी रेस्टोरेंट में पता नहीं क्या खाने जा रहे, मरने जा रहे। तो ऐसी बात नादरीन समझ से बाहर है कि ये वजाद सईद खान साहब ने एक बिल्कुल अजीब और गरीब हवाई चीज को, नादरीन हवाई तीर को, उड़ते हुए तीर को उन्होंने पकड़कर पाकिस्तानी अवाम के ऊपर छोड़ दिया। और उसके बाद जाहिर है लोग नादरीन, इमरान खान की एक मैसिव फॉलोइंग है और इमरान खान आप जानते हैं इमरान खान है, तो सोशल मीडिया के ऊपर बड़ा नादरीन इसके ऊपर रिएक्शन भी आया है, रोला भी पड़ा है, लेकिन बहरहाल इसके अंदर कोई रियलिटी नहीं है। तहरीक इंसाफ को नादरीन बहरहाल ऐसी चीजों के ऊपर उन्हें स्ट्रेट अवे आकर गुफ्तगू करनी चाहिए, बात करनी चाहिए और क्लैरिटी एस्टेब्लिश करनी चाहिए कि इमरान खान की जिंदगी या इमरान खान की सेहत के हवाले से इस तरह की गुफ्तगू या इन चीजों को इतना नॉर्मलाइज ना होने दे। ये मजाक नहीं है, ये शुगल नहीं है, वो एक बहुत बड़ा लीडर है, पाकिस्तान का साबिक प्राइम मिनिस्टर है, उसकी एक लेगेसी है, पाकिस्तान के लिए किरदार है। इंशाअल्लाह ताला नाज़रीन हम कभी ना कभी पाकिस्तान के अंदर एक पॉलिटिकल सोल्यूशन की तरफ जाएंगे, ये मुल्क नॉर्मल फंक्शन करेगा, चीजें ठीक होंगी। लेकिन हैरत ये बात होती है कि नाज़रीन कुमकुम ड्रामा देख लिया, कुमकुम की माँ उठ गई, दादी उठ गई, आत्मा आ गई, आत्मा कहती है मैं ठीक कर लूंगी और उसके ऊपर नाज़रीन हो जाता है। और दिस इज हाउ ये सारी चीजें चल रही हैं, समझ से बाहर। खबरें दो तीन है नाज़रीन पाकिस्तान के अंदर और यही असल खबर है। एक खबर यह है कि नाज़रीन सिस्टम कोलैप्स कर गया है, निजाम कोलैप्स कर गया, ये पाकिस्तान की असल में सबसे बड़ी खबर और सबसे अहम खबर भी यही है। फिर हमने देखा कि नादरीन पाकिस्तान के अंदर जो एस्ट्रोलॉजर हैं, जो ये स्टारों की भाषा पढ़ते हैं, स्टारों की जुबान समझते हैं, पता नहीं कैसे समझते हैं, लेकिन वो नादरीन पाकिस्तान के ये जो सारे नादरीन, ये जो अजीब किस्म के मदारी हैं, ये कहते हैं कि सितारे हमें ये बता रहे, सितारे हमें वो बता रहे। अच्छा, वो नादरीन सितारे पढ़ने पड़े, एस्ट्रोलॉजर्स भी आकर ये कह रहे हैं टेलीविजन पर और सोशल मीडिया पर कि भाई सिस्टम नहीं चल रहा, निजाम नहीं चल रहा। वो कह रहे हैं कि सितारे हमें बता रहे कि निजाम नहीं चल रहा, सिस्टम नहीं चल रहा। दूसरी खबर नादी जो पाकिस्तान के अंदर है, जो कि असल खबर है, वो ये है कि जो मोहसिन नकवी ने कहा था कि कहीं कॉकरोचेस ना निकल आए, कहीं कॉकरोचेस ना निकल आए। और तीसरी जो खबर है नाज़रीन वो सोहेल खान अफरीदी साहब का जियो न्यूज और ARY न्यूज के ऊपर, खासतौर पर ARY न्यूज के ऊपर वसीम बदामी साहब के साथ इंटरव्यू चल जाना। अगेन ये बहुत बड़ी खबर है। तो ये खबरें या पाकिस्तान का जो भी सियासी मंजरनामा है वो इन्हीं तीन डेवलपमेंट्स के, सिस्टम, निजाम, उसके बाद कॉकरोचेस और उसके बाद नादरीन ये जो सोहेल खान अफरीदी साहब के इंटरव्यू चले हैं, इसके अलावा और कोई खबर नहीं है। बाकी सारी नादरीन सिर्फ हवाई बातें। अब ये जो नादरीन सिस्टम के बारे में बातचीत हो रही है, सिस्टम फेल हो चुका है। बैरिस्टर मुनीर फारूक साहब ये कह रहे हैं तय कर लिया गया है, फैसले कर लिए गए हैं कि भाईजान सूबे बनेंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनेंगी, चाहे कोई टिल लगा ले, चाहे कोई अपना मत्था दीवार के साथ जाकर मारे, लेकिन ये बनेंगे। अच्छा, फिर एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट और होती है। सोहेल बड़ाई साहब भी नादरीन एक व्लॉग उनका आता है या स्टेटमेंट है नादरीन, मैंने सुनी है।
اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر صوبے نہیں بھی بنے تو ڈویژن لیول کے اوپر جا کر ایک اکانومی کھڑی کی جائے گی، ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر جا کر ایک ڈسٹرکٹ اکانومی یعنی ایک چائنیز ماڈل نیا ہوگا جو کہ پاکستان میں فنکشن کرے گا. لیکن یہ بالکل طے کر لیا گیا ہے کہ ہر صورت یہ جو موجودہ سسٹم ہے، موجودہ نظام ہے، یہ کسی بھی طور پر نہیں چل سکتا اور اسے نہیں چلنے دیا جائے گا. لہذا ایک نظام کو، پورے سسٹم کو ریڈو کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ بات درست بھی ہے ناظرین. دیکھیں یہ نظام، یہ جو سسٹم ہے ناظرین، اس نے میرا اور آپ کا خون پیا ہے. ہماری ہڈیاں ناظرین، ہڈیوں کا گودا نکال کر یہ سسٹم نظام کھا گیا ہے. پاکستان کے اشرافیہ، ان کے بچے ناظرین، ان کی حالات دیکھیں، ہمارے حالات دیکھیں. روٹی نہیں، کپڑا نہیں، مکان نہیں، کھانے کو نہیں، پینے کو نہیں ناظرین. ایک عجیب و غریب قسم کی کیفیت سے ہم لوگ گزر رہے ہیں، ہمارے بچے، ہماری نسلیں گزر رہی ہیں. لہٰذا یہ سسٹم نے تو صرف اشرافیہ کے پیٹ پالا ہے ناظرین، اور اشرافیہ کا پیٹ اتنا بڑا ہو چکا ہے کھا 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 کر آج بھی اشرافیہ کھا رہے. میں صرف ایک مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ نون لیگ کی ناظرین ایم پی اے ہیں لیا سے. یہ ایک پوڈ کاسٹ کے اندر انتہائی ڈیٹائی، بے شرمی اور فرعونیت کے ساتھ یہ کہہ رہی ہیں کہ 8500 یعنی 8500 روپے اور انف مہینے کا خرچ چلانے کے لیے. اب اس خاتون کو، اس عورت کو ناظرین خود بھی یہ پتا ہے کہ 8500 روپے میں ناظرین ایک ٹائم کا کھانا پورا ہوتا ہے. اور یہ آرگیو کر رہی ہیں، بحث کر رہی ہیں اور 10 منٹ اس کے اوپر بات چیت کر رہی ہیں کہ 8500 روپے میں لیا میں گھر چل سکتا ہے. گھر چل سکتا ہے. آپ ایک لمحے کے لیے صرف اس چیز کا آپ اندازہ لگائیں کہ کس لیول پر جا کر پاکستان کے اشرافیہ ناظرین عوام کا مذاق اڑا رہی ہے، عوام کا تمسخر اڑا رہی ہے، عوام کے ساتھ ٹھٹھے لگا رہی ہے. چونکہ انہوں نے بازو کے اوپر جو خالی گھڑی لگائی ہوئی تھی نا، وہ ناظرین کئی 8500 کو کئی دفعہ ضرب کر دیں تو شاید اس سے بھی زیادہ بڑی جا کر بنتی ہے. لیکن وہ آرگیو کر رہی تھی کہ نہیں، لیا کے اندر لوگ برانڈ کانشیس نہیں، لوگ برانڈ نہیں پہنتے. اور بھائی برانڈ نہ پہنے، دودھ تک خریدتے ہیں نا، 200-250 روپے کے دودھ تو خریدتے ہیں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جناب وہاں پر جو ہے اتنی انفلیشن نہیں ہے لیا میں. تو یہ عوام کے ریپرزینٹیٹیو. اچھا پھر دیکھیں ناظرین، یہ فرعونیت کو دیکھیں. رانا ثناءاللہ صاحب، بھائی آپ لوگوں نے خود سفر کیا ہے، آپ لوگوں نے خود یہ ساری چیزیں فیس کی ہیں، آپ لوگ خود شکار ہوئے ہیں ایک ایسے سسٹم کا کہ جہاں پر پولیٹیکلی آپ سب لوگ وکٹمائز ہوئے ہیں. رانا ثناءاللہ صاحب آ کر یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی عمران خان سے جمعرات تک ملاقات تو نہیں ہوگی، آپ 20 لاکھ بندے کا انتظام کریں. میں یہ مذاق اڑا رہے ہیں نا، فرعونیت ہے. نہیں ہوگی ملاقات، نہیں کروائیں گے ملاقات. تو بندے لیا، ہم تیرے بندوں کو فکس کرتے ہیں. پروفیسر احسن اقبال صاحب، وہ عمران خان کے اوپر جو اٹیک ہوا، خان کی جو ٹانگ زخمی ہوئی نا، وہ ویل چیئر کے اوپر بیٹھے ہوئے، اس کا مذاق اڑا رہے ہیں کہ رینجرز نے انہیں ہاتھ لگایا اور اس کے بعد وہ رینجرز آرتھوپیڈک تھے اور وہ کھڑے ہوئے. تو یہ مذاق اڑا رہے ہیں. یہ ایک عجیب قسم کی فرعونیت ہے. یہ پولیٹیشنز ہیں نا، سیاستدان ہیں. آپ لوگ سفر کر چکے ہیں، آپ لوگ خود بھگت چکے ہیں، لیکن آج بھی ناظرین یہ چیز ان کے اندر سے گئی نہیں. دوسری جانب ناظرین ایک آڈیو لیک ہوئی ہے، یہ محترم سلمان اکرم راجہ صاحب کی ہے اور جو مشال یوسفزئی ہیں ان کی ہے. اچھا مشال یوسفزئی کا ناظرین سمجھ نہیں آ رہی کہ کیسا ایک رول ہے، ایک ڈوجی قسم کا. حالانکہ ایک بڑا پولیٹیکل فیوچر نظر آ رہا تھا، لیکن اچانک سے ناظرین انہوں نے وہ جو پھوپھیوں والی اور وہ جو گھر کے اندر ادھر سے بات چنی، ادھر جا کر الٹی کر دی، ادھر سے چنی، ادھر جا کر الٹی کر دی. یہ جو سین انہوں نے شروع کر دیا سمجھ سے باہر. وہ ایک آڈیو لیک ہوتی ہے جہاں پر وہ سلمان اکرم راجہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہی ہیں کہ وہ فلانے ایم پیز کے بارے میں ہمیں پتہ ہے، میں پھر بات کر دوں گی، میں ایسی چیزیں لکھ دوں گی کہ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. سلمان اکرم راجہ سخت بات چیت کر رہا ہے. اوئے بی بی، تو کون ہے؟ تو کیا بات کرے گی میرے بارے میں؟ میری زندگی 5 سال کی عمر سے ایک شیشہ ہے، ایک اوپن بک ہے، ایک اوپن کتاب ہے. تو تم لوگ آ کر مجھے دھمکاؤ گے اور تم لوگ آ کر مجھے تھریٹ کرو گے کہ بھائی ہم تمہارے بارے میں لکھ دیں گے یا سب کے بارے میں. تو انتہائی ناظرین اپنے آپ کو ڈسکریڈٹ کر چکی ہیں، بلکہ اپنی جو پولیٹیکل کیریئر بھی تھا ناظرین اسے ڈیٹیریوریٹ کر چکی ہے مشال یوسفزئی. سمجھ سے باہر ہے. بلکہ سلمان اکرم راجہ نے اس کے بعد ایک سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا کہ بھائی خان نے ہدایت دی تھی کہ انہیں پارٹی سے نکالیں، انہیں سائڈ لائن کریں، لیکن اس خاتون کے ساتھ ایک گروہ ہے پورے کا پورا اور وہ پورا گروہ آپریٹ کرتا ہے. لہٰذا انہوں نے کہا کہ ایک پروسیس ہے اور اس پروسیس کے تحت ہی ہم انہیں نکال سکتے ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں. ایک اور سٹیٹمنٹ ناظرین جو سہیل خان آفریدی نے دی ہے رانا ثناءاللہ صاحب کے حوالے سے. سہیل خان آفریدی نے کہا کہ بھائی ٹھیک ہے، آپ نے کہا کہ خان سے ملاقات نہیں ہوگی، 20 لاکھ بندے لے کر آؤ. آفریدی نے کہا کہ بھائی میں بندے لے کر آؤں گا، آپ پھر اپنا بندوبست کر لیں، آپ پھر اپنے بارے میں دیکھ لیں. شفیع جان یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ ہے، آپ اندازہ لگا لیں کہ کون ہے جو کہ آج فرعون کے لہجے میں بول رہا ہے، یہ کون ہے جو کہ آج ایک بدماش کے لہجے میں بول رہا ہے. اور یہ سب کے لیے کسی نہ کسی ٹائم کے اوپر آ کر مشکل ہونی ہے. اس کے علاوہ ناظرین ابھی تک پاکستان میں خبر کوئی اس طرح سے نہیں سامنے آئی. ہاں یس، ملاقات ہے خان صاحب کی بہنوں کی. ابھی تک تو کوئی اپڈیٹ نہیں ہے جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں کہ ان کی ملاقات ہوئی ہو. بہرحال حال یہی ہے ناظرین، ملاقات کروائیں،
عمران خان کے ساتھ ایک اگریمنٹ لے لیں, ایک ایفیڈیوٹ لے لیں, ایک لکھوا کر اسٹیٹمنٹ لے لیں, بلکہ انہوں نے پریس ٹاک کر دیا کہ بھائی ہم آ کر میڈیا ٹاک نہیں کریں گے, لیکن بٹ اسٹل ایک پرائم منسٹر ہے, ایک پولیٹیکل پرزنر ہے ناظرین پاکستان کا, اسے ہیومن کوینٹم سے نیچے تو کم از کم نہیں دیکھنا چاہیے. اسے کم از کم ناظرین اس کا رائٹ ٹو لائف, رائٹ ٹو ہیلتھ, یہ والی چیزیں تو پروٹیکٹ ہونی چاہیے. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.